आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन है, जो खातमुल मुरसलीन है, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। आज की वीडियो ऐसे लोगों के हवाले से है जिनके घरों में बरकत नहीं है, क्योंकि ये जो आमाल हैं, जो दो घर हैं, वहाँ पर फरिश्ते दाखिल ही नहीं होते हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, इसके हवाले से इंशाल्लाह वो जिक्र करूंगी, और फरिश्ते दाखिल क्यों नहीं होते हैं उसकी वजह भी इंशाल्लाह ताला मैं जिक्र करूंगी। फिर वो लोग कहते हैं कि हमारे मसाइल हल नहीं होते हैं, हमारी परेशानियां ख़त्म नहीं होती हैं, हमारे घर में रुकावटें बहुत हैं, हमारे घर में लड़ाई झगड़ा बहुत होता है। तो उन लोगों को इंशाल्लाह ताला इन सिर्फ और सिर्फ इन बातों पर अमल करना होगा कि इसके करने से इंशाल्लाह ताला आपके घर में बरकत होगी, आपके घर में इंशाल्लाह मसाइल जो है वो हल होना शुरू हो जाएंगे, अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होना शुरू हो जाएंगे इंशाल्लाह ताला। आपने वीडियो को एंड तक देखना है। उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। देखिए, इंसान परेशान होता है, बहुत से ऐसे मामलात उसकी ज़िंदगी में आ जाते हैं कि वो परेशानी का शिकार हो जाता है। आपकी ज़िंदगी में अगर कुछ मामलात ऐसे हैं, आपके घरेलू मामलात ऐसे हैं, बहुत से लोग शिकायत करते हैं हमारी औलाद नाफरमान है, हमारे हमारे घर में मसाइल रहते हैं, हम मियाँ बीवी चाहते हुए भी हम नहीं चाहते कि हम लड़ें, लेकिन हम लड़ रहे हैं। हमारे घर में मसाइल बहुत ज़्यादा हैं। बहुत से मेरे बहन भाई ऐसे हैं जिनकी औलादें खूबसूरत हैं, खुश शक्ल हैं, लेकिन उनके रिश्ते नहीं होते। अगर रिश्ता आता भी है तो जवाब नहीं आता। रुकावटें ऐसी हैं कि उनको खुद समझ में नहीं आ रहा होता। फिर वो बहुत से ऐसे लोगों के पास जाते हैं, वो कहते हैं जी आप पे जादू हो गया है, आप पे रुकावट हो गई है, आप पर ये मसला है, आप ये पैसे दे दें, आप इस तरह से कर लें, उस तरह से कर लें। और फिर उनकी इस बेबसी का फ़ायदा उठाते हुए उनको फिर लूटते हैं और उनसे पैसे वगैरह ऐंठते हैं। लेकिन असल में हमारी ज़िंदगी जो है वो दीन से दूर हो गई, हम कुरान पाक से दूर हो गए, हम शरीयत से दूर हो गए, हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों से दूर हो गए। ये जो है वो परेशानी का बायस हमारे लिए बनता चला जा रहा है। ये जो चीज़ है ये आम होती जा रही है। हमें इल्म ही नहीं है, हमें पता ही नहीं है कि इस्लाम है क्या। जैसे कि अभी हाल में वाक़या हुआ है, एक बच्ची ने अब ड्रेस ऐसा पहना हुआ है जिसके ऊपर अरबी के कुछ अल्फाज लिखे हुए हैं। उस पर जो है वो लोगों ने हजूम इकट्ठा हो गया है, और उस पर मतलब इस तरह से कि अभी उसको संसार ही कर देंगे, जैसे और तो ज़माने में गम ख़त्म ही हो गए हैं सारे। यानी कि आपको इतना ही नहीं पता है कि इसका मतलब क्या है। कैसे मुसलमान हैं आप कि कहीं पर भी अरबी का लफ्ज़ बैतुल खला भी लिखा होगा तो आप उसको भी कहेंगे कि ये भी अरबी का लफ्ज़ है, और आप उसको उसके ऊपर भी एतराज़ करना शुरू कर देंगे। तो ये हमारे अंदर जो है वो लाइल्मी आती जा रही है, हम दीन इस्लाम से दूर हो गए हैं। हमारे अंदर इतनी ज़्यादा जो है वो जहालत आती जा रही है, हम ज़माना जाहिलियत के उन मुशरिकीन से भी बढ़कर हो गए हैं, जिनको अक्ल ही नहीं है, जिनको पता ही नहीं है कि कुरान क्या है, हदीस क्या है, हमें पता ही नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ाकार तो ये नहीं है। देखें, आपने अगर देखा भी है, कहाँ चले जाते हैं ये लोग तब जब एक गरीब की बच्ची के जिस्म के ऊपर एक मामूली सा जोड़ा होता है, तब तो ये लोग इकट्ठे नहीं होते, तब तक ये लोग इकट्ठे होकर ये नहीं कहते हैं कि हम देते हैं इसको। तब कहाँ होता है जब एक एक गरीब की बच्ची बेचारी घर में बैठी-बैठी जहेज़ की वजह से बूढ़ी हो जाती है, तब ये लोग कहाँ पर होते हैं। मैंने देखा बहुत बड़ा हजूम था, इतना बड़ा हजूम था। लेकिन ये लोग तब इनकी अकल कहाँ होती है, तब इनको दीन इस्लाम, तब इनको शरीयत नहीं याद आती। ये सिर्फ और सिर्फ ढोंग है, ये ड्रामा है। ऊपर से मुसलमान बनते हैं, आपको पता ही नहीं है शरीयत क्या है, आपको पता ही नहीं है इस्लाम क्या है। अल्लाह करीम आपको हकीकी मोहब्बत दें, अल्लाह करीम आपको ऐसी मोहब्बत दें कि आप अपने कीमती वक्त में से कुछ लम्हे अल्लाह को दें, अल्लाह की सुने, कुरान करीम को खोल कर देखें। अल्लाह करीम हमें कह क्या रहे हैं। आपने तर्जुमा पढ़ा होता, आपको पता होता है कि जो इसके जिस्म के ऊपर लिखा हुआ है इसका मतलब क्या है, आपको पता ही नहीं है।
آپ کو جو چند لمحے آپ اللہ کے لیے نکالیں، آپ اللہ کو قیمتی وقت دیں اپنا، آپ کبھی اپنی آنکھ سے اللہ کی یاد میں آنسو بہا کر دیکھیں، کبھی اپنے لبوں پر اللہ کا ذکر لا کر دیکھیں، انشاءاللہ تعالی آپ کے زخموں پر مرہم آئے گا، اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی سے مسائل کو حل کریں گے۔ کسی غریب مجبور کو دیکھ کر اس کو عزت اور احساس دیں، کسی رشتہ دار کو احساس کی نظر سے دیکھیں، یہ اللہ سے محبت ہے۔ یہ کیا محبت ہے کہ آپ کھڑے ہو گئے ہیں ڈنڈے لے کر اور آپ کسی کو بھی کچھ بھی کر دیں گے؟ دین اسلام ایسا نہیں ہے، ایسی مثالیں مت بنے، اپنے آپ کو ایسا بنائیں کہ آپ سے اللہ بھی راضی ہوں اور اللہ کی مخلوق بھی راضی ہوں۔ دیکھیں، ہر زندگی میں، آپ کی زندگی میں جو پریشانیاں، آپ کی زندگی کے جو معاملات ہیں، جیسے آپ ایک گالی ہے، ایک زبان سے نکلنے والا غلط کلمہ ہے، اس کی بے برکتی ہوتی ہے، اسی طرح سے اچھے کلمے کی برکت ہوتی ہے۔ آپ کے گھر میں اگر تو اچھے اعمال ہو رہے ہیں، آپ کے گھر میں اگر سارا دن ٹی وی چل رہا ہے، آپ کے گھر میں سارا دن ایسے اعمال جو ہے وہ چل رہے ہیں، تو آپ خود سوچیں کہ اس کی بے برکتی سے آپ کے گھر میں کیا کیا اشیاء جو ہے وہ نازل ہوتی ہیں۔ تو وہی آپ کے لیے رکاوٹ کا باعث بنتی ہے، وہی آپ کے لیے پریشانی کا باعث بنتی ہے۔ پھر آپ ایسے فراڈی لوگوں کے پاس جا کر جو ہے وہ آپ اپنے پیسوں کا جو ہے وہ ضیاع کر رہے ہوتے ہیں۔ قرآن کو کھول کر دیکھیں، اللہ کی کتاب ہے وہ، اللہ تعالیٰ نے اس میں مسائل کا حل لکھا ہوا ہے۔ آپ اس کو کھولنا شروع کریں، آپ کے گھر میں انشاءاللہ تعالیٰ وہ جو الفاظ جب آپ ادا کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر لفظ کے بدلے 10 نیکی ہیں، لیکن جب آپ اس کو ادا کرتے ہیں، نیکیاں تو ہیں، لیکن ہر آیت کے ساتھ ایک اچھا فرشتہ ہے، ایک موکل ہے اللہ کا، جو اس میں بشارت والی آیات ہیں، اس کے ساتھ آپ کی زندگی میں خوشخبریاں آتی ہیں، جو اس نصرت والی آیات ہیں، جو مدد والی آیات ہیں، اس کے ساتھ مدد آتی ہے۔ آپ یہ کرنا شروع کریں، اللہ کا ہر آیت کے ساتھ ایک فرشتہ ہے۔ آپ جب یہ عمل انشاءاللہ کریں گے، آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی میں کس طرح سے مسائل حل ہونا شروع ہوتے ہیں۔ آپ کو پھر ان ڈھونگی لوگوں کے پاس جانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، آپ کو اپنے مسائل کا حل اللہ کے دربار سے ملنا شروع ہو جائے گا۔ آپ پھر پریشانیوں کو انشاءاللہ جاتے ہوئے خود دیکھیں گے۔ یہ ایسا عمل ہے۔ فرشتے جوق در جوق اس گھر میں نازل ہوتے ہیں جہاں پر اللہ کا ذکر ہوتا ہے، جہاں پر کلام اللہ کی تلاوت ہوتی ہے، جہاں پر نماز قرآن ہوتا ہے، جہاں پر بچوں کے ساتھ حدیث بیان کی جاتی ہیں، جہاں پر انبیاء کے واقعات کا بچوں کو درس دیا جاتا ہے، جہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر چلنے کی ترغیب دی جاتی ہے، جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا چرچا ہوتا ہے، جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو فالو کیا جاتا ہے، وہاں پر فرشتے جوق در جوق داخل ہوتے ہیں۔ لیکن جن گھروں میں ایسے اعمال ہوتے ہیں جہاں پر نہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا کوئی تعلق ہے، نہ قرآن کریم کو کھولا جاتا ہے، نہ نماز کا کوئی ذکر ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمائے، صحیح بخاری کی حدیث نمبر 3225 میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، فرشتے ان دو گھروں میں داخل نہیں ہوتے ہیں، جس گھر میں کتا ہو، اور اس گھر میں بھی نہیں جاتے جس میں جاندار کی تصویر ہو۔ اب کتے کے حوالے سے تو آپ کو پتا ہے کہ اگر آپ نے اپنی حفاظت کے لیے گھر کے باہر رکھا ہوا ہے، گیٹ کیپر ہے، گیٹ کے اوپر اگر آپ نے حفاظت کے لیے رکھا ہوا ہے تب تک تو جائز ہے، لیکن آپ اگر اس کو گھر میں لاتے ہیں، آپ اس کو پالتو کے طور پر اس کو رکھتے ہیں، تو پھر وہ جائز نہیں ہے۔ تو آپ کو اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ ایسے فرشتے جو آپ کے ساتھ مجبوراً بیچارے ہیں، جو کرامن کاتبین ہیں، یا ایسے فرشتے جن کی اللہ نے ڈیوٹیاں لگائی ہوئی ہیں، وہ تو بیچارے مجبور ہیں، لیکن برکت کے فرشتے اور ایسے فرشتے جن کا خاص طور پر کردار ہے آپ کی زندگی کے مسائل کے حوالے سے، یا اللہ نے ان کی ڈیوٹیاں لگائی ہوئی ہیں، تو پھر وہ آپ کے گھر میں داخل نہیں ہوتے، پھر آپ مسائل کا شکار رہتے ہیں، پھر آپ چاہے وظائف کر لیں، آپ جو بھی کر لیں، آپ کے مسائل وہ حل نہیں ہوتے۔ اور دوسرے نمبر پر آپ کے گھر میں جاندار کی تصویر نہیں ہو۔ ہمارے تو آج کل عام ہے، ہر چیز کو جو ہے وہ ہم نے بہت زیادہ اس کو عام معمولی سمجھ کر ہم اس کو کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو اللہ کے خوف سے ڈریں، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا وہ ہو کر رہتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی زندگی سے مسائل ختم ہو، تو آپ ان چیزوں پر عمل کریں، انشاءاللہ آپ کی زندگی جو ہے وہ پرسکون ہوگی اور بغیر کسی مسائل کے ہوگی۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔